बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग में तेजी आ गई है। नाज़रीन, पाकिस्तान ने भारत के दारुल हुकूमत न्यू दिल्ली में एक अहम तरीन मार्केट को निशाना बनाया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि दूसरी जानिब भारत ने बौखलाहट में या फिर जानबूझकर एक सोचे समझे मंसूबे के तहत अमृतसर में ब्रह्मोस मिसाइल जो है वो दाग दिया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आप जानेंगे। और नाज़रीन, भारत ने पाकिस्तानी इलाकों में ड्रोन अटैक किया है, जिसको इस वक्त किस किस इलाके में ये ड्रोन अटैक किया गया और उसके बाद क्या क्या सूरत हाल चल रही है, ये तमाम तर डिटेल आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि भारत की जानिब से पाकिस्तान के इलाकों पर जब से अटैक किया है और उसके बाद पाकिस्तान ने भारत के 5 जंगी तैयारों का बरकस निकाला है, तब से लेकर अभी तक भारतीय मीडिया और भारतीय सोशल मीडिया के ऊपर काम करने वाले पागल हो चुके हैं। इन्हें समझ ही नहीं आ रही कि आखिर ये करें तो क्या करें। अपनी बौखलाहट को छुपाने के लिए ये कोई ना कोई एडिट वीडियो जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ लॉन्च करते हैं। अभी रात को इन्होंने कह दी कि पाकिस्तान जो है उसमें सियालकोट में बड़ी तबाही मचाई। हालांकि पूरे सियालकोट में मेरी जो बावसूख जराए उनसे बात हुई है, पूरे सियालकोट के अंदर अमन शांति रही है। कोई इस तरह की चीज नहीं है कि भारत की जानिब से अटैक किया गया हो। लेकिन भारत ने वीडियो जो है सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज्यादा फैलाई कि जी ये हो गया वो हो गया। लेकिन अब नाज़रीन, जो सिचुएशन इस वक्त पैदा हो चुकी है मुख्तलिफ इलाकों के अंदर धमाकों के हवाले से, जो कि जंगी माहौल चल रहा है, तो उसमें कोई भी ब्लास्ट होता है बड़ा तो उसमें डेफिनेटली इस तरफ ध्यान जाता है जी कोई अटैक हुआ और फिर सोशल मीडिया के ऊपर इस तरह की चीजें चलना शुरू हो जाती हैं। इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर मौसम आपको पता है काफी ज्यादा खराब है। और आज सुबह के वक्त जब मैं बैठा हुआ था तो मैंने देखा यकदम एक बहुत बड़ा धमाका होता है। तो एक्चुअली नाज़रीन वो बिजली की कड़क थी, कहीं पे बिजली गिरी है जिसकी वजह से ये धमाका हुआ। और इस मौसम की वजह से भी बाज़ औक़ात ये धमाके होते हैं तो लोग खौफज़दा हो जाते हैं कि पता नहीं क्या हुआ है या कहीं पे ये अटैक हो गया। तो इस तरह की जो र्यूमर्स हैं उन पे काइंडली जो है वो बिल्कुल ध्यान ना किया करें। दुश्मन इस वक्त अपनी बौखलाहट को छुपाने के लिए बड़े बड़े दावे कर रहे हैं। रात 2 बजे मैं देख रहा था भारतीय मीडिया के ऊपर क्या खबरें चल रही हैं। ये अमृतसर में हमला हुआ है और पहले तो ये कहा जी कि हमला हुआ, बाद में उन्होंने कहा जी कि जो पाकिस्तान है उसका तैयारा मार गिराया। आज भारत क्या कह रहा है कि जी पाकिस्तान का हमने एक जो है वो पाकिस्तान के J-10C और 2 जो है वो F-17 थंडर मार गिराए। तो सवाल ये पैदा होता है कि भारत अब हवास बाख्ता, उसे समझ ही नहीं आ रही कि वो जो कुछ उनके साथ हो चुका है पाकिस्तानी शाहीनों ने, जो उसने बड़ी तबाही से दो चार किया है, उनको समझ ही नहीं आ रही कि वो उसको किस तरह से जस्टिफाई करें। वो अब किसी न किसी तरीके से चीजें करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, हमने 2 दिन पहले भी आपको बताया था कि अब भारत जो है मिस एडवेंचर करेगा और ये भारतीय पंजाब के अंदर सिखों का जो पारा भारत के खिलाफ आई है, जो इस वक्त आजाद खालिस्तान की बात कर रहे हैं, उनको पाकिस्तान के खिलाफ करने के लिए मुमकिन तौर पे भारत के ऊपर, भारतीय पंजाब के ऊपर अटैक खुद करवा सकता है। और अब नाज़रीन, पहले तो ब्लैकआउट करवाया गया और ब्लैकआउट करवा के उसके बाद जो है वो एक धमाका सुनाई दिया बहुत बड़ा। और बाद में नाज़रीन जब सुबह हुई तो पता चला वहां पे जो मलबा पड़ा हुआ था वो भारत के सुपरसोनिक ब्रह्मोस मिसाइल का था। तो भारत जो है नाज़रीन बुरी तरह से नंगा हो चुका है। खुद अब सिखों की नफरत इनके खिलाफ इस हद तक बढ़ चुकी है कि आप अंदाजा लगाएं कि इस वक्त सिख खुशियां मना रहे हैं इनकी जंगी तैयारों की तबाही पर। अब दूसरी जानिब नाज़रीन, भारत का मीडिया ये क्लेम कर रहा है कि भारत के अंदर जो न्यू दिल्ली है वहां पे इनकी बड़ी मारूफ मार्केट है, वहां पर तबाही मची और पाकिस्तान ने वहां पे बैलिस्टिक मिसाइल दागा। इस हवाले से नाज़रीन DGISPR ने कोई भी स्टेटमेंट नहीं दी है, लिहाजा हम इस खबर को भारतीय मीडिया के अकॉर्डिंग ही रिपोर्ट कर रहे हैं, ना कि पाकिस्तान के मीडिया की पाकिस्तान की जानिब से ये कोई क्लेम किया गया। अलबत्ता भारत ने कहा है कि ये अटैक जो है वो पाकिस्तान ने किया है और पूरी मार्केट को तबाह कर दिया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि जो पाकिस्तान के ऊपर भारत ने सिविलियंस को टारगेट किया, उसके बाद भारतीय मीडिया को तकलीफ बहुत ज्यादा हुई कि जब पाकिस्तानी जो हाई ऑफिशियल्स हैं वो नमाज जनाजा अदा कर रहे थे और उसके बाद जो नमाज जनाजा वहां पे अदा किया गया तो इन्होंने कहा जी देखें वहां पे आतंकवादियों का जो है वो और पाकिस्तान का फौज का बड़ा गठजोड़ है कि वो वहां पे नमाज जनाजा अदा करेंगे। एक्चुअली ये सिविलियंस को इन्होंने टारगेट किया
بزدلوں کا ہمیشہ سے وتیرہ یہ رہا ہے کہ یہ جو ہے وہ معصوم لوگوں کو نشانہ بناتے ہیں، اور اب بھی انہوں نے یہی کیا۔ سویلین جو انسٹالیشنز تھے ان کو نشانہ بنایا، وہاں پہ لوگ شہید ہوئے۔ چھوٹا 7 سال کا جو معصوم بچہ لیفٹیننٹ کرنل پاک فوج کے ان کا بیٹا وہ شہید ہوا۔ اس کے بعد دیگر پاکستانی سویلین 31 سویلین شہید ہوئے ہیں، ان کی نماز جنازہ ادا کی گئی۔ تو ان کو تکلیف یہ ہو رہی، یہ دیکھیں جی ہم نے تو یہ دعویٰ کیا تھا، اب پاکستان عالمی میڈیا کو کہہ رہا ہے اور جو عالمی مبصرین ہیں انہیں کہہ رہا ہے کہ آئیں اور آ کر دیکھیں کہ کیا یہ علاقے یا یہ جگہیں جو ہیں وہ دہشت گردوں کے استعمال میں تھی، اور اس کے بعد وہ تمام تر فوٹیج جو ہے وہ بھی دکھائی گئی ہے۔ اب ایک اور بڑی اور اہم ترین چیز ہوئی ہے ناظرین، بھارت نے آج جو ہے وہ اٹیک کیا ہے، یہ ڈرونز، کامیکازے ڈرونز ہیں، ان کے ذریعے یعنی خودکش ڈرونز ہیں، ان کے ذریعے پاکستانی علاقوں کے اوپر دراندازی کرنے کی کوشش کی ہے۔ اور خبریں یہ آ رہی ہیں کہ لاہور کا علاقہ، گھوٹکی کا علاقہ، اس کے بعد شیخوپورہ کا علاقہ، گجرانوالہ میں، یہاں تک کہ ڈنگا کے حوالے سے دعویٰ کیا گیا جو کہ تقریباً سرحد سے 100 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ تو ناظرین اس میں دعویٰ کیا گیا جی کہ یہ ڈرونز تباہ ہوئے ہیں، اور پاکستان نے ایک بھی ڈرون کو ٹارگٹ پہ نہیں لگنے دیا، سب کے سب جو ہے وہ ڈرون تباہ کر دیے گئے۔ اور ناظرین ایک تو یہ کہ پاکستانی ایئر ڈیفنس نے ان کو میسج دیا کہ پرسوں جب انہوں نے اٹیک کیا تھا رات کو پاکستان کے اوپر، تو اس وقت چونکہ ایئر ڈیفنس سسٹم ایکٹیو نہیں تھا، اور اس کی ریزن جو بتائی گئی وہ یہی تھی کہ جب نارملی جنگی حالات ہوتے ہیں تو اس وقت نٹائم جاری کیا جاتا ہے، فضائی حدود بند کی جاتی ہیں عام اور مسافر جو چارٹر طیاروں کے لیے، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ پھر جو ہے وہ ایئر ڈیفنس سسٹم کوئی بھی چیز سامنے آتی ہے تو اس کو نشانہ بناتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اسرائیل اور غزہ کے درمیان جو فلسطین کے درمیان جنگ ہو رہی ہے، اس جنگ کے دوران بھی یہ ہوا تھا کہ جو اس کی ٹولیاں ہوتی ہیں اس کی پرندوں کی، جب ایئر ڈیفنس سسٹم اس نے اس کو ایک ڈرون کے طور پہ ڈیٹیکٹ کیا اور پھر اس نے اٹیک کر دیا اور وہاں پہ دھماکے ہونا شروع، تو وہ پرندے تھے بیسیکلی۔ تو ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ اس طرح سے کام کرتا ہے کہ پھر وہ نہیں دیکھتا کہ کوئی سویلین فلائٹ ہے یا کوئی کسی قسم کی فلائٹ ہے، وہ اس کو ہٹ کر دیتا ہے۔ تو پاکستان جو ہے اس نے 5 جنگی طیارے تو بھارت کے تباہ کیے، لیکن ایئر ڈیفنس جو ہے وہ ایکٹیو نہ ہونے کی وجہ سے، اور بھارت کا جو بھارت جو ہے وہ پاکستان میں داخل ہونے میں کامیاب ہوا، اور پھر پاکستان نے ان کا جو حشر کیا وہ اس وقت بھارت بکھلاہٹ میں سمجھ نہیں اس کی آ رہی کہ وہ کس طرح سے پاکستان کو کہے جی کہ ہم نے پاکستان کو بھی نقصان پہنچایا۔ سویلین تنصیبات کے اوپر حملہ کرنا یہ کوئی بہادری نہیں، یہ بلکہ بزدلی کی انتہا ہے، اور بھارت ہمیشہ سے ایک بزدل دشمن رہا ہے کہ ہمیشہ سے اس نے رات کے اندھیرے کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی، لیکن دن کے اجالے میں پاکستان نے ان کو تارے دکھا دیے، اور اب پاکستان ناظرین 2-3 بڑے ٹارگٹس ہیں جن کو پاکستان ہٹ کرے گا۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیے، یہ یاد رکھیے گا کہ پاکستان جب حملہ کرے گا تو پاکستان بتائے گا کہ ہم نے یہ اٹیک کیا ہے۔ پاکستان اس طرح سے نہیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر خبر آ گئی ہے اور بس جو ریومرز پھیلائی جا رہی ہیں انہی کے اکارڈنگ چلتا ہے، بلکہ پاکستان نے ہمیشہ ایک ذمہ دار اسٹیٹ کے طور پہ جب بھی دشمن کا جو نقصان کیا ہے تو وہ فوجی نقصان ہوتا ہے، عورتوں اور بچوں کو نہیں مارا جاتا، لیکن بزدلی کی انتہا ان کی بھارتی فوج کی ہمیشہ سے یہ رہی ہے کہ سویلینز کو نشانہ بنا کے یہ اپنے آپ کو بڑا ترخم جو ہے وہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ انتظار کریں، ویٹ اینڈ سی، پاکستان ریٹیلیٹ کرے گا اور اس طرح سے جواب دے گا کہ تمہاری نسلیں یاد کریں گی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔